बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं मोबिलिंक माइक्रोफाइनेंस बैंक के फौरी कैश लोन के बारे में। दोस्तों अगर आपको फौरी तौर पे पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, एमरजेंसी सूरत हाल में आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आपको एक ऐसा भी पाकिस्तान के अंदर बैंक मौजूद है जो आपको 2 से 3 घंटे के अंदर आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपको पैसे फराहम करता है। जी हाँ दोस्तों, इस बैंक का नाम है मोबिलिंक माइक्रोफाइनेंस बैंक। इसकी कैटेगरी है जिसका नाम है फौरी कैश लोन। ठीक है दोस्तों, आप 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर 1.5 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं इस बैंक से अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए। एमरजेंसी सूरत हाल में आपका भाई बीमार हो जाता है, आपका घर का कोई मसला खड़ा हो जाता है, आपके कारोबार के अंदर आपको नुकसान हो रहा है, कोई भी सूरत हाल बन सकती है यार, आपको फौरी तौर पे पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है, तो आप अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए इस बैंक से कर्जा ले सकते हैं। कितना कर्जा ले सकते हैं मैंने आपको बता दिया है, 25,000 रुपये से लेकर आप 1.5 लाख रुपए तक इस बैंक से कर्जा ले सकते हैं, वो भी सिर्फ 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर। ये क्या शर्त ज़वाबित हैं कर्जा लेने की इस बैंक से, तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको ओपनली बताने जा रहा हूँ। आपने वीडियो को पूरा देखना है। जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको पूरी बात समझ आएगी। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे तो आपको पूरी बात समझ नहीं आएगी। तो दोस्तों चलते हैं अपनी वीडियो की तफसील की जानिब। दोस्तों वीडियो की तफसील में जाने से पहले एक एग्जाम्पल को आप समझ लें। अगर आपको ये एक मिसाल समझ आ जाती है तब आपको इस बैंक से पैसे लेने का तरीकाकार समझ आ जाएगा। दोस्तों इस बैंक का तरीकाकार ये है पैसे देने का, अगर आपके घर में सोना पड़ा हुआ है, ठीक है, एमरजेंसी सूरत हाल में आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, बजाय इसके कि आप अपने घर की जो कीमती चीज़ पड़ी हुई है, सोना पड़ा हुआ है या कोई और चीज़ आपके पास पड़ी हुई है, आप उसको सेल करें। आपको मालूम है जब हम सोने को बेच देते हैं या अपने घर की कोई भी चीज़ होती है जो कीमती होती है, हम उसको जब सेल कर देते हैं दोबारा से बनाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो ये बैंक आपसे ये कहता है अगर आपको फौरी तौर पे पैसों की ज़रूरत पड़ गई है, आपके बिज़नेस के अंदर आपको नुकसान हो रहा है, आपका कोई भाई बीमार हो गया है, आपका कोई घर का फ़र्द बीमार हो गया है, या आपके घर का कोई इशू चल रहा है, आपको फौरी तौर पर पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आपके घर में अगर सोना पड़ा हुआ है वो सोना आप इस बैंक के पास रखेंगे, मोबिलिंक माइक्रोफाइनेंस बैंक के पास। ठीक है, तो जितने पैसों की आपको ज़रूरत है, लाख रुपए की आपको ज़रूरत है, 1.5 लाख की ज़रूरत है, आप वो पैसे इस बैंक से सिर्फ 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जब आपकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी, चाहे वो 1 महीने के अंदर पूरी हो जाए, 6 महीने के अंदर पूरी हो जाए, 10 महीने के अंदर, 1 साल के अंदर, जब आपकी ज़रूरत पूरी हो जाए आप उतने पैसे जितने आपने इस बैंक से लिए हुए हैं उतने पैसे आप इस बैंक को वापस करेंगे और जितना सोना आपका पड़ा हुआ है इस बैंक के पास वो आपको दे दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको मेरा ख्याल है समझ आ चुकी होगी। यानी जितना सोना आपके घर में पड़ा हुआ है, चाहे वो 1 तोला है, 1.5 तोला है, वो सोना आपने गिरवी रखना है इस बैंक के पास। ठीक है, गिरवी से मुराद ही है वो आपको वापस मिल जाएगा। जितने पैसे आपने इस बैंक से लेने हैं, जितने की आपको ज़रूरत है वो आप ले लेंगे, तो जब आपको ज़रूरत पूरी हो जाएगी वो पैसे आपने इस बैंक को वापस करने हैं और आपका सोना आपको लौटा दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसमें कोई चीज़ नहीं काटी जाएगी, आपका सोना जितना आपने इस बैंक के पास रखा होगा वो आपको वापस मिल जाएगा। और कौन से शर्त ज़वाबित हैं इस बैंक से कर्जा लेने की तमाम तर तफसीलात मैं आपको अभी बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे दोस्तों आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है लोन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी कौन आदमी है जो इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकता है, कौन आदमी है जो इस कर्जे के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बताया गया है अगर आपकी सालाना इनकम 3 लाख रुपए से कम है तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी सालाना इनकम जो है, सालाना जो पैसे आप कमाते हैं वो 3 लाख रुपए से ज़्यादा कमाते हैं तब आप इस कर्जे के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, बेसिकली ये उन लोगों के लिए ये कैटेगरी है जो कि मज़दूर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जो कि गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनके लिए ये कैटेगरी है। ये मैं अपनी तरफ से आपको कह रहा हूँ इसलिए कि आप यहाँ पे देखिए 3 लाख रुपया जो है ये नॉर्मली एक जो मिडिल क्लास आदमी वो भी कमा लेता है साल का। ठीक है, तो मैंने आपको ये चीज़ बता दी, अगर आप सालाना 3 लाख रुपए से कम कमाते हैं, 3 लाख रुपए कमाते हैं तो आप इस कैटेगरी का हिस्सा बन सकते हैं, आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं इस कैटेगरी से। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपको बताया गया है अगर आपकी उम्र जो है 25 साल से लेकर 58 साल के दरमियान में है तब आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी एज 25 साल से कम है, 58 साल से ज़्यादा है, तब आप इस कर्जे के लिए बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों आपको बता दिया गया है जिस काम के लिए आप पैसे ले रहे हैं, अगर आप बिज़नेस के लिए पैसे ले रहे हैं, आप चाहते हैं कि मेरा किराना स्टोर है या मैं रेडी लगाता हूँ फल की या कोई और आप काम करते हैं, उसमें आप इजाफा करना चाहते हैं, अपने कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, उस काम के लिए आप पैसे ले रहे हैं, इस बैंक से फौरी तौर पे पैसे ले रहे हैं, तो तब आपसे ये पूछा जाएगा जो बिज़नेस आप कर रहे हैं, फल की रेडी लगा रहे हैं या आपकी किराने स्टोर की दुकान है या छोटी मोटी कोई और आपकी दुकान है, अगर आपका उस फील्ड के अंदर 2 साल का
ایکسپیرینس ہے تو تب آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ورنہ آپ قرضے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ یہ اس صورت میں ہے جب آپ بزنس کے لیے پیسے لے رہے ہیں اس بینک سے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ آپ کو بتا دیا کہ اگر آپ کے پاس آپ کا CNIC موجود ہے، اگر آپ کے پاس آپ کا شناختی کارڈ موجود ہے تو آپ اس قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس آپ کا شناختی کارڈ موجود نہیں ہے، آپ کا شناختی کارڈ نہیں بنا ہوا، تب آپ اس قرضے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے بعد یہ 3-4 شرطیں اور بھی ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو کلیئر کٹ بتا دیا گیا ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں تھوڑا سا آسان کر کے۔ اگر آپ سالانہ جو ہے 3 لاکھ روپے سے کم کماتے ہیں تو آپ اس قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ ایک چیز اور آپ کو بتائی گئی ہے، اگر آپ نے کسی بینک سے قرضہ لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یا کسی مالیاتی ادارے سے آپ نے کچھ پیسے پکڑے ہوئے ہیں، تو ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ بھی آپ نے اس بینک کو فراہم کرنا ہوگی۔ اگر تو آپ نے کسی بینک کے پیسے دینے ہیں، ٹھیک ہے، جس سے آپ نے قرضہ لیا ہوا ہے، تب آپ قرضے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے اس بینک سے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے بعد آخر میں یہاں پہ ایک چیز اور آپ کو بتائی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ جو کام آپ کر رہے ہیں، یعنی جہاں پہ آپ رہ رہے ہیں اس وقت، جہاں پہ آپ کی رہائش ہے، اگر آپ کو وہاں پہ رہتے ہوئے 2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، تب آپ اس قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ بندہ اسلام آباد کے اندر رہنے والا ہے G62 کے اندر، ٹھیک ہے۔ اب جو بندہ اسلام آباد کے اندر رہ رہا ہے ایک ہی جگہ پہ، اگر اس کو رہتے ہوئے 2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے تو وہ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اگر ایک ہی جگہ پہ رہتے ہوئے آپ کو 2 سال کا عرصہ ابھی تک نہیں ہوا، تب آپ قرضے کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ ہر بینک کا اپنا ایک ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہوتا ہے قرضہ فراہم کرنے کا، یہ اس بینک کا اپنا ایک ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب دوستو فائنلی بات آ جاتی ہے گارنٹی کی، یعنی بہت سے بینک ایسے ہیں وہ آپ کو یہ کہتے ہیں ہم اس شرط کے اوپر آپ کو پیسے دیں گے، اس شرط کے اوپر آپ کو قرضہ دیں گے، پہلے آپ کو ضمانتی اپنا لے کر آئیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھائی ہے تو اس کو لے آئیں، اگر آپ کا چاچا ماما دوست کوئی بھی ہے، ضمانتی آپ اس کو لے کر آئیں، اس کی ہمارے پاس انٹری کروائیں، ٹھیک ہے، تاکہ کل کو اگر تو یہاں پہ ہمارے پاس سے قرضہ لے کر دوڑ بھی جائے گا تو ہم اس بندے کو پکڑیں گے جس بندے نے آپ کی ضمانت دی تھی۔ تو اس میں آپ کا کسی قسم کا گارنٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو آپ نے سونا رکھا ہوا ہے اس بینک کے پاس وہی آپ کی گارنٹی ہوگی، ٹھیک ہے دوستو۔ اس میں کسی قسم کی آپ نے ضمانت ان کو فراہم نہیں کرنا ہوگا، کسی بندے کو آپ نے ضمانتی طور پہ اس بینک کو فراہم نہیں کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستو بات کر لیتے ہیں ٹرن اوور کی، آپ نے کتنے مہینوں کے اندر اپنے پیسوں کو واپس کرنا ہوگا۔ دوستو آپ کو 1 سال کا ٹائم دیا جاتا ہے، جب آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی آپ اپنے پیسوں کو واپس کریں گے اس بینک کو، اور آپ کو فوری طور پہ آپ کا جتنا سونا پڑا ہوا ہے اس بینک کے پاس وہ آپ کو دے دیا جائے گا۔ اس کے بعد دوستو آپ نیچے آئیں گے تو یہاں پہ لون ٹکٹ کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے، 25,000 روپے سے لے کر 1,50,000 روپے تک آپ قرضہ لے سکتے ہیں اس بینک سے۔ یہاں پہ پروسیس کے بارے میں آپ کو بتا دیا گیا ہے، 2 سے 3 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو قرضہ دے دیا جائے گا، جتنا قرضہ آپ نے مانگا ہے۔ 50,000 روپے کی آپ کو ضرورت ہے، 1 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، 1.5 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، وہ آپ کو پیسے دے دیے جائیں گے اس بینک کی جانب سے، ٹھیک ہے دوستو۔ تمام تر تفصیلات جو اہم پوائنٹ تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اب فائنلی بات آ جاتی ہے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، قرضے کے لیے اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ دوستو موبیلنک مائکرو فائنانس بینک کی پورے پاکستان کے اندر برانچز موجود ہیں، جو آپ کے علاقے کے اندر ان کی برانچ موجود ہے آپ نے وہاں پہ جانا ہے۔ وہاں جانے کے بعد آپ نے ان کو بتانا ہوگا میں فوری کیش لون کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، تو وہ آپ کو ایک فارم دیں گے، آپ نے اس فارم کو پر کرنا ہوگا اچھے طریقے کے ساتھ، جو جو ڈاکومنٹس آپ سے پوچھے گئے ہیں وہ آپ نے وہاں پہ ان کی فوٹو کا بھی ان کو فراہم کرنا ہوگی، اپنی اپلیکیشن کے ساتھ لگانا ہوگی، اور 2 سے 3 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو قرضہ دے دیا جائے گا جتنے قرضے کی آپ نے ڈیمانڈ کی ہوئی ہے۔ تمام تر تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اگر آپ کو کسی چیز کی نہیں سمجھ آئی تو آپ کمنٹس کے اندر میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔